लेकिन मुफ्ती अब्दुल कवी साहब रोयत हलाल कमेटी में बैठकर चांद देखते देखते चांद चढ़ाने लगे, जिसको कहते हैं कि चंद चढ़ाना। तो मुफ्ती साहब चंद चढ़ाने लगे। अगर ये रोयत हलाल कमेटी के चेयरमैन होते तो फिर नाज़रीन आप अंदाज़ा कीजिए कि ये चंद चढ़ाने की बजाय सूरज चढ़ा रहे होते। एक इंटरव्यू में उनकी तरफ से कहा गया कि वो अब तक 3 से 4 दर्जन निकाह कर चुके हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि शराब हराम है लेकिन अल्कोहल हराम नहीं है, तावक्ते के उसकी उन्होंने वजाहत की। इसके साथ उनकी तरफ से कहा गया कि मेरी उम्र 69 साल यानी 70 में से 1 साल कम है, इसके बावजूद बहुत सी ख़वातीन मुझ पर मरती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्तबर अब्दुल कवी के कुछ इंकशाफात सामने आए हैं। कुछ उन्होंने अपनी ज़ात के हवाले से एक इंटरव्यू में उनकी तरफ से कहा गया कि वो अब तक 3 से 4 दर्जन निकाह कर चुके हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि शराब हराम है लेकिन अल्कोहल हराम नहीं है, तावक्ते के उसकी उन्होंने वजाहत की। इसके साथ उनकी तरफ से कहा गया कि मेरी उम्र 69 साल यानी 70 में से 1 साल कम है, इसके बावजूद बहुत सी ख़वातीन मुझ पर मरती हैं। मैं उनको अपनी उम्र बता देता हूँ, इसके बावजूद भी वो मुझसे निकाह पर राज़ी हो जाती हैं। ये जनाब मुफ्तबर कवी साहब की तरफ से कहा गया है, जो अपना नाम मुफ्ती अब्दुल कवी बताते हैं। कुछ लोग शायद समझते हैं कि ये मुफ्ती वो वाले मुफ्ती हैं जो फतवे देते हैं, इन्होंने कोई तालीम हासिल की है, कोई कोर्स किया है, लेकिन उनके जो कारनामे सामने आते हैं उससे तो लगता है कि ये वो वाले मुफ्ती नहीं हैं जो फतवा दे सकते हैं, बल्कि ये वो वाले मुफ्ती हैं जो मुफ्त में इश्क करते हैं, जो मुफ्त में हलवे खाते हैं, जो मुफ्त में कुछ ना कुछ कहीं से उड़ा के ले जाते हैं। तो इस बिना पर कुछ लोग उनको मुफ्ती कहते होंगे। बहरहाल उनकी तरफ से जो कुछ कहा गया उस पर बात करते हैं, तो हम भी अपनी गुफ्तगू में इनको मुफ्ती अब्दुल कवी कह लेते हैं। तो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की तरफ से कहा गया, बल्कि थोड़ा सा इनका ये तारफ़ भी हो जाए कि ये रोयत हलाल कमेटी के कभी मेंबर हुआ करते थे। रोयत हलाल कमेटी के मेंबर थे, तो मेंबर होने की हैसियत से उनकी ज़िम्मेदारी ईद पर या फिर रमज़ान में चांद देखना हुआ करती थी। लेकिन मुफ्ती अब्दुल कवी साहब रोयत हलाल कमेटी में बैठकर चांद देखते देखते चांद चढ़ाने लगे, जिसको कहते हैं कि चंद चढ़ाना। तो मुफ्ती साहब चंद चढ़ाने लगे। अगर ये रोयत हलाल कमेटी के चेयरमैन होते तो फिर नाज़रीन आप अंदाज़ा कीजिए कि ये चंद चढ़ाने की बजाय सूरज चढ़ा रहे होते। इनकी तरफ से आपको ये भी पता है कि किस तरह से कंदील बलोच के साथ तल्लुकात कायम किए गए। कंदील बलोच इनके साथ मिली, एक होटल में बैठी, गुफ्तगू की, और इस दौरान उनकी तरफ से इनका मजाक उड़ाया गया, लेकिन उसको भी मुफ्ती साहब सीरियस ले गए और उनकी तरफ से जो कुछ इनके साथ किया गया, मजाक उड़ाया गया, बेइज्जती की गई, उस पर मुफ्तबर साहब बिल्कुल भी किसी भी मरहले पर परेशान नजर नहीं आए। और जब ये चर्चा बाहर हुआ कि किस तरह से मुफ्ती साहब के कंदील बलोच के साथ तल्लुकात हैं, हालांकि वो इनके साथ जो कुछ कर रही थी सारा कुछ मजाक में कर रही थी, लेकिन उनके भाइयों की तरफ से इसको गैरत का मामला बना लिया गया। कंदील बलोच के भाइयों की तरफ से गैरत की बिना पर अपनी बहन को कत्ल कर दिया गया। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के साथ उनके जिस तरह से तल्लुकात सारा कोई दुनिया के सामने आया, तो कंदील बलोच के भाई उसको बर्दाश्त नहीं कर सके और फिर मुफ्ती अब्दुल कवी साहब इसके बाद भी बाज नहीं आए। इनकी तरफ से अब ये कहा गया है कि मैं 3 से 4 दर्जन निकाह कर चुका हूँ। तो इनके तल्लुकात हरीम शाह के साथ भी रहे। उन्होंने भी जो कुछ कंदील बलोच की तरफ से नहीं किया गया था, उन्होंने सिर्फ मुफ्ती अब्दुल कवी का मजाक उड़ाया था, लेकिन हरीम शाह के साथ इनकी मुलाकात होती है तो वही इश्क पे चैन की तरफ से इनके साथ भी। तो उन्होंने फिर हरीम शाह ने क्या किया कि मुफ्ती साहब को एक चपत जड़ दी, जिसको कुछ लोग थप्पड़ कहते हैं। इस पर भी मुफ्ती साहब बदमज़ा ना हुए। आज इनकी तरफ से कहा गया है कि मैंने 3 से 4 दर्जन निकाह किए हैं, जो निसफ सेंचुरी बनती है, 50 के करीब बनते हैं। तो हमने ये देखा, आपने भी देखा होगा कि पठान जब गुब्बारे शहर में लिए फिर रहे होते हैं तो बच्चा भी गुब्बारों का निशाना लगाता है, बच्चा भी गुब्बारे फाड़ता है, 3-4 दर्जन गुब्बारे फाड़ता है। बच्चे को, जो बड़ों को तादाद का इल्म होता है कि मैंने कितने गुब्बारे उड़ा दिए, कितने फाड़ दिए। लेकिन मुफ्ती कवी साहब वो निकाह करते हैं तो उनको गिनती याद नहीं है। कहते हैं कि 3 से 4 दर्जन मैंने निकाह किए हैं, और साथ ये भी फ़ख्री अंदाज में कहते हैं कि मेरी उम्र 69 साल है, 70 से 1 साल कम है। तो मैं ख़वातीन को बता देता हूँ, इसके बावजूद भी ख़वातीन मुझ पर कुर्बान होती हैं, मुझ पर मरती हैं, मेरे साथ निकाह कर लेती हैं, मेरे साथ शादी कर लेती हैं।
تو ساتھ یہ بھی انہوں نے بتایا کہ میری ایک مستقل اہلیہ ہے جس میں سے میرے بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، ان کے بیٹے بیٹیاں ہیں، گویا مفتی صاحب پوتے پوتیوں نواسے نواسیوں والے ہیں۔ تو مفتی صاحب کی طرف سے جو نصف سینچری نکاح کیے گئے ہیں تو کیا ہر ایک کی عدت پوری ہوگی؟ تو کیا مفتی صاحب کی طرف سے اپنے پوتے پوتیوں کی دادی، نواسے نواسیوں کی نانی کو بتایا تھا کہ میں یہ نکاح کرنے جا رہا ہوں؟ تو مفتی صاحب اسلامی شاعر کے بڑے پابند ہوں گے۔ تو کیا مفتی صاحب کی طرف سے بیاق وقت 4 یا 4 سے کم نکاح میں خواتین کو رکھا گیا، اپنی زوجیت میں رکھا گیا تھا؟ تو مفتی صاحب کی طرف سے ہر نکاح سے پہلے کیا یقین کیا گیا تھا کہ جس خاتون کے ساتھ وہ نکاح کر رہے ہیں اس کی عدت پوری ہوئی ہے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مفتی صاحب نے کمواری لڑکیوں سے یہ سارے نکاح کیے ہوں۔ بہرحال مفتی صاحب سے مزید سوالات بھی کیے جا سکتے ہیں۔ تو مفتی صاحب کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ شراب حرام ہے لیکن الکوہل حرام نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ مفتی صاحب اپنے لیے یہ ساری گنجائش نکال رہے ہوں کہ الکوہل حرام نہیں ہے تاکہ بندہ اس کی وجہ سے اپنے حواس کھو دے۔ عبدالقوی صاحب کی طرف سے یہ فتویٰ بھی آ سکتا ہے کہ شراب کسی حد تک تھوڑی سی پی لینے سے حرام نہیں ہو جاتی۔ تو مفتی صاحب ہو سکتا ہے کہ یہ بھی کہتے پھریں کہ ہنگامہ ہے کیوں برپا، تھوڑی سی جو پی لی ہے، ڈاکہ تو نہیں ڈالا، چوری تو نہیں کی ہے۔ تو ایسے مفتی صاحب یہ باور کروانے کی کوشش کریں گے کہ چوری کرنا اور ڈاکہ ڈالنا بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا جرم ہے۔ تو میں نے کوئی چوری نہیں کی، ڈاکہ نہیں ڈالا، میں نے تو تھوڑی سی پی ہے۔ تو مفتی قوی صاحب کے انکشافات آپ کے سامنے رکھے۔ مفتی صاحب خود بتاتے ہیں کہ میری عمر اس وقت 69 سال یعنی 70 سے 1 سال کم ہے۔ تو اس دوران مفتی صاحب کی طرف سے نصف سینچری نکاح کر لیے گئے، عدت پوری ہوئی یا نہیں ہوئی؟ تو جس وقت مفتی صاحب انٹرویو دے رہے تھے اسی دوران ان کے ہاتھ میں وہ تصویر تھی جس کے بارے میں مفتی صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ عمران خان کی طرف سے ان کو تحفے میں دی گئی ہے۔ تو اس تصویر کے دانوں کو رولتے ہوئے مفتی قوی صاحب کی طرف سے یہ انٹرویو دیا گیا۔ تو انہوں نے نصف سینچری نکاح کر لیے ہیں اور ان کی عمر 70 سال ابھی پوری نہیں ہوئی۔ تو ناظرین اندازہ کیجئے کہ مفتی قوی صاحب اپنے نکاحوں کی سینچری کب کریں گے؟ تو اس کے لیے مفتی صاحب کی عمر جب 140 سال ہو جائے گی تو مفتی صاحب نکاحوں کی سینچری بھی کر لیں گے۔ تو ویسے مفتی صاحب کی طرف سے جس طرح کے انکشافات کیے گئے ہیں، جس طرح کے حقائق بیان کیے گئے ہیں، تو ناظرین اس حوالے سے آپ کو کسی بھی قسم کے اشتعال میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی قسم کا غصہ نہیں کرنا۔ مفتی صاحب شاید اوپر سے خالی ہیں، ایسی باتیں اسی قسم کے جھلے اور کملے ہی کر سکتے ہیں۔ یہ ان کی طرف سے نہ تو نکاحوں کے حوالے سے بحث کی گئی ہے اور نہ ہی ایسے انکشافات اور حقائق بیان کرنے کے حوالے سے کی گئی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ مفتی صاحب مزید بھی ایسی چولیں مارتے ہوئے آپ کو نظر آئیں، انتظار کیجئے۔ اور پھر مفتی صاحب ہو سکتا ہے کچھ ایسے لوگوں کے ہتھے بھی چڑھ جائیں جو کیا کرتے ہیں۔ بہرحال ہم اگلی بات نہیں کرتے کیونکہ لوگ سمجھ لیں گے کہ شاید ہم کوئی سجیسٹیو سٹوری بیان کر رہے ہیں اور مفتی صاحب کے گلے میں کچھ لوگوں کو ہار ڈلے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کس قسم کے ہار؟ ہیروں کے، سونے کے، جواہرات کے ہار۔ اور پھر کس کے اوپر سوار ہوں گے؟ گھوڑے کے اوپر۔ تو گھوڑے کے اوپر انہوں نے ہار پہنے ہوں گے، سہرا لگایا ہوگا، تو ایک اور نکاح کے لیے جاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔